جیسا ہونا تھا ہوا، فرض ہی تھا ہو جانا، خلد میں حضرت آدم سے قطع ہو جانا۔ جب ظلوماً وہ جہولاً سے نوازا ہے ہمیں، پھر تو جاہل سے ضروری ہے قطع ہو جانا۔ آدم میں روح آتے ہی جنت میں آ گئے، آدم میں روح آتے ہی جنت میں آ گئے۔ یہ ابتدائی دور تھا، غفلت میں آ گئے۔ رب کی ربوبیت کو سمجھنے کے واسطے وحدت سے ہم نکل کر کثرت میں آ گئے۔ نفس شیطان کو جنت میں جانا پڑا، نفس شیطان کو جنت میں جانا پڑا، نفس شیطان کو جنت میں جانا پڑا۔ ایک دانہ گندم کھلانا پڑا، ایک دانہ گندم کھلانا پڑا، ایک دانہ گندم کھلانا پڑا۔ نفس شیطان کو جنت میں جانا پڑا، نفس شیطان کو جنت میں جانا پڑا۔ ایک دانہ گندم کھلانا پڑا، ایک دانہ گندم کھلانا پڑا، ایک دانہ گندم کھلانا پڑا۔ نفس شیطان کو جنت میں جانا پڑا، نفس شیطان کو جنت میں جانا پڑا۔ ایک دانہ گندم کھلانا پڑا۔ لام الف کی عجب کھینچا تانی ہوئی، لام الف کی عجب کھینچا تانی ہوئی، لام الف کی عجب کھینچا تانی ہوئی۔ میم کا ایک پردہ اٹھانا پڑا، میم کا ایک پردہ اٹھانا پڑا، میم کا ایک پردہ اٹھانا پڑا۔ لام الف کی عجب کھینچا تانی ہوئی، لام الف کی عجب کھینچا تانی ہوئی۔ میم کا ایک پردہ اٹھانا پڑا، میم کا ایک پردہ اٹھانا پڑا۔ ذات وحدت سے کثرت میں آنے کو ہم، ذات وحدت سے کثرت سے آنے کو ہم، ایک نقطہ الف کا بنانا پڑا، ایک نقطہ الف کا بنانا پڑا، ایک نقطہ الف کا بنانا پڑا، نقطہ الف کا بنانا پڑا۔ ذات وحدت سے کثرت میں آنے کو ہم، ایک نقطہ الف کا بنانا پڑا۔ نابینا کی ایک رہبری کے لیے، نابینا کی ایک رہبری کے لیے، لام کی اس کو لذت چکھانا پڑا، لام کی اس کو لذت چکھانا پڑا، لام کی اس کو لذت چکھانا پڑا۔ نابینا کی ایک رہبری کے لیے، نابینا کی ایک رہبری کے لیے، لام کی اس کو لذت چکھانا پڑا، لام کی اس کو لذت چکھانا پڑا۔ ایک لا سے ملا ایک لا جس گھڑی، ایک لا سے ملا ایک لا جس گھڑی، ایک لا سے ملا ایک لا جس گھڑی، لا سے ملا ایک لا جس گھڑی۔ ایک نقطہ چھپا ایک نقطہ کھلا، ایک نقطہ چھپا ایک نقطہ کھلا، ایک نقطہ چھپا ایک نقطہ کھلا، ایک نقطہ چھپا ایک نقطہ کھلا۔ ایک لا سے ملا ایک لا جس گھڑی، ایک نقطہ چھپا ایک نقطہ کھلا۔ لا مکان میں اندھیرا پڑا تھا بہت، نور کی اس میں شمع جلانا پڑا، نور کی اس میں شمع جلانا پڑا، نور کی اس میں شمع جلانا پڑا۔ لا مکان میں
अंधेरा पड़ा था बहुत, मक्का में अंधेरा पड़ा था बहुत, नूर की उसमें शम्मा जलाना पड़ा, नूर की उसमें शम्मा जलाना पड़ा, नूर की उसमें शम्मा जलाना पड़ा। ला मक्का में अंधेरा पड़ा था बहुत, मक्का में अंधेरा पड़ा था बहुत। ये नुक्ता अलफ ही से आदम हुआ, ये नुक्ता अलिफ ही से आदम हुआ, ये नुक्ता अलिफ ही से आदम हुआ। हाँ, ये नुक्ता अलिफ ही से आदम हुआ। सब फरिश्तों ने आदम को सजदा किया, ये मकामात समझाने आदम को फिर, ये मकामात समझाने आदम को फिर, ये मकामात समझाने आदम को फिर। पहले अपना खलीफा बनाना पड़ा, पहला अपना खलीफा बनाना पड़ा, पहला अपना खलीफा बनाना पड़ा। ये मकामात समझाने आदम को फिर, ये मकामात समझाने आदम को फिर, पहला अपना खलीफा बनाना पड़ा, पहला अपना खलीफा बनाना पड़ा। ये मकामात समझाने आदम को फिर, ये मकामात समझाने आदम को फिर। बन के अहमद गए वो सारे अर्श पर, बन के अहमद गए वो सारे अर्श पर, बन के आदम रहे वो सारे फर्श पर, बन के आदम रहे वो सारे फर्श पर, आदम रहे वो सारे फर्श पर। बन के अहमद गए वो सारे अर्श पर, बन के आदम रहे वो सारे फर्श पर। फर्श पर धूम है, अर्श पर धूम है, फर्श पर धूम है, अर्श पर धूम है। कुछ बताना पड़ा, कुछ छुपाना पड़ा, कुछ बताना पड़ा, कुछ छुपाना पड़ा, कुछ बताना पड़ा, कुछ छुपाना पड़ा। अर्श पर धूम है, अर्श पर धूम है, फर्श पर धूम है, अर्श पर धूम है। कुछ बताना पड़ा, कुछ छुपाना पड़ा, कुछ बताना पड़ा, कुछ छुपाना पड़ा। जब नफख कह के वो यार दाखिल हुआ, हाँ, जब नफख कह के वो यार दाखिल हुआ, अमरे रब्बी का उस दम तो खुदा खुला। दम की क्या है हकीकत बताने हमें, दम की क्या है हकीकत बताने हमें। दम में आना पड़ा, दम में जाना पड़ा, दम में आना पड़ा, दम में जाना पड़ा, दम में आना पड़ा, दम में जाना पड़ा। दम की क्या है हकीकत बताने दम हमें, की क्या है हकीकत बताने हमें। दम में आना पड़ा, दम में जाना पड़ा, दम में आना पड़ा, दम में जाना पड़ा। दम की क्या है हकीकत बताने हमें। दम की क्या है हकीकत बताने हमें। भेष में पीर फहमी के आया है वो, भेष में पीर फहमी के आया है वो, भेष में पीर फहमी के आया है वो। क्या है ला, क्या है इलाह, बताया है वो। खुद शराबन तहूरा पिला कर हमें, खुद शराबन तहूरा पिला कर हमें। खुद शराबन तहूरा पिला कर हमें, खुद शराबन तहूरा पिला कर हमें। दम में कलमे का झूला झूलाना पड़ा, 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 दम में कलमे का झूला झूलाना पड़ा। शराबन तहूरा पिला कर हमें, शराबन तहूरा पिला कर हमें। पंजतन पाक का खूब बरज़क है ये, हाँ, पंजतन पाक का खूब बरज़क है ये। एक मुअम्मा है ये भी खुदा की कसम, क्या हकीकत है मारूफ पाने हमें, क्या हकीकत है मारूफ पाने हमें। क्या हकीकत है मारूफ पाने हमें, क्या हकीकत है मारूफ पाने हमें। खुद में गोते पे गोता लगाना पड़ा, खुद में गोते पे गोता लगाना पड़ा, खुद में गोते पे गोता लगाना पड़ा। क्या हकीकत
हकीकत है मारूफ पाने हमें, हकीकत है मारूफ पाने हमें, में गोते पे गोता लगाना पड़ा, में होते पे होता लगाना पड़ा, नफ्से शैतान को जन्नत में जाना पड़ा, नफ्से शैतान को जन्नत में जाना पड़ा, एक दाना गंदुम खिलाना पड़ा।